हाँ जी, उम्मीद करता हूँ कि सारे खैर आफ़ियत से होंगे और सबको पता चल गया होगा कि यार बांग्लादेश के अंदर शेख हसीना ने जो है वो रिज़ाइन कर दिया और वो इंडिया चली गई हैं। इंडिया से उनका आगे यूके आने का इरादा है। यूके वैसे सारे ही आ जाते हैं, मियाँ साहब भी इलाज करवाने आ जाते हैं। पता ही यहाँ का एक तो मेडिकल सिस्टम इतना बकवास है, सब इलाज करवाने यहाँ पे क्यों आते हैं मुझे नहीं आज तक समझ आई। खैर इलाज से हट के कुछ लोग यहाँ पे जो हैं वो विजय माल्या की मिसाल ले लें और जो भी है यहाँ पे आ जाते होते हैं। तो इट्स अ सेफ हेवन फॉर द ऑल दीज काइंड ऑफ पीपल। ठीक है, तो खैर वो जी अब इंडिया के बाद जो है वो आ रही हैं। तो अगर इसकी हिस्ट्री के पीछे चलें तो हिस्ट्री के पीछे आपको पता है कि जैसे कि मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी बताया था कि जो मैंने इस इंसिडेंट के ऊपर बनाई थी कि इसकी रीज़न क्या है। तो इसकी रीज़न थी कि फ्रीडम फाइटर्स के लिए 30% कोटा रख दिया था। ठीक है, उसके ख़िलाफ़ जो है वो स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट करने आ गए थे और वो फिर प्रोटेस्ट होते होते जी आगे जो भी एपिसोड्स होते गए वो सारा काफ़ी लोगों को उस चीज़ का इल्म होगा। तो ये थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड हिस्ट्री दोबारा से बताता चलता हूँ कि ये सबसे पहले ये 1971 के अंदर जब बांग्लादेश बना था तो वहाँ पे जो अपने शेख मुजीबुर रहमान साहब थे जो बानी है बांग्लादेश हैं, उन्होंने ये एक कोटा सिस्टम रखा था। 30% 30% कोटा जो था वो फ्रीडम फाइटर्स के लिए जॉब्स का उन्होंने रखा था, सरकारी नौकरियों का। ठीक है, उसके बाद जो है ये ख़त्म हो गया था। खैर उसके बाद फिर 2018 के अंदर इसको री इंस्टेट किया गया था। तो उस वक्त शेख हसीना ने इन्होंने इलेक्शन लड़ना था, तो वो फिर एक पॉलिटिकल सिंपैथी या पॉलिटिकल फेवर लेने के लिए उन्होंने जो है वो उस वक्त इसको ख़त्म कर दिया था। और उसके बाद फिर से ये इसको दोबारा से री इंस्टेट करवा दिया गया था जैसे भी तैसे करके। वो क्योंकि एक डिक्टेटर उन्हें कहा जा रहा है, तो उनके पसंद के लोग थे। जुडिशरी के अंदर भी, पुलिस के अंदर भी, हर तरफ जो थे वो उन्हीं के लोग थे। और वो सारे एपिसोड्स होते गए कि जिसके बाद ये अब जाके स्टूडेंट्स ने दोबारा से प्रोटेस्ट शुरू किया और स्टूडेंट्स ने इसको दोबारा से, इनकी सुप्रीम कोर्ट ने ख़त्म भी कर दिया था। उन्होंने 5% के ऊपर इसको कर दिया था, 30% से कम करके। तो अब जो सारी बातें हो रही हैं, जो सारे एपिसोड्स होते गए थे कि उसके बाद जो स्टूडेंट्स ने कहा था कि अब जो प्रोटेस्ट है वो इस बात के ऊपर है कि उन्होंने अपनी 9 डिमांडें दी थी। 9 डिमांडों के अंदर एक ये भी था कि शेख हसीना जो हैं वो अपने ओहदे से हट जाएं, रिज़ाइन कर दें। और उसके बाद जितने भी लोग उनके पकड़े हुए थे, स्टूडेंट्स को पकड़ा गया था, ठीक है, उनको आज़ाद करवाने के लिए कहा जाए। तो शेख हसीना साहिबा जो अपना ये आखिरी पिछले 48 घंटों के अंदर एक बेवकूफ़ाना फ़ैसला करती हैं, वो ये करती हैं कि जो अपने एक्टिविस्ट, अगर उनको तमीज़ से कह लेंगे, जो अपनी पार्टी के उनके अवामी मुस्लिम लीग के जो एक्टिविस्ट होते हैं उनको अलर्ट कर देती हैं कि ठीक है, जब ये स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट करने के लिए निकलें तो तुम लोग भी निकल पड़ना। तो काफ़ी जो इनके एक्टिविस्ट थे ना अवामी मुस्लिम लीग के, वो गन्स वगैरह पकड़ के उन स्टूडेंट्स के सामने आ गए थे। हेलमेट्स इन्होंने पहने हुए थे और गन्स वगैरह पकड़ी हुई थी और इन्होंने सीधे सीधे फायर किए। और तकरीबन उस सारे वाक़े के अंदर तकरीबन 100 लोगों की डेथ हो जाती है, 100 लोगों की शहादत हो जाती है, ये कह लें। तो इस सारे वाक़े के बाद जो है ना वहाँ पे अब स्टूडेंट्स जो हैं वो एक मुकम्मल ब्लैकआउट कर दिया जाता है। और वहाँ पे ब्लैकआउट इस तरह से किया जाता है कि भाई इंटरनेट बंद कर दिया गया, सारी ये स्टेट मशीनरी जो है वो उन स्टूडेंट्स के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना शुरू कर दी। और इसके ऊपर जो है वो मिलिट्री को अलाइन किया गया था कि मिलिट्री भी एक्शन लेगी। लेकिन मिलिट्री के वो आर्मी चीफ जो थे उन्होंने कह दिया कि भाई अपने लोगों के ऊपर, स्टूडेंट्स के ऊपर कोई भी गोली नहीं चलाई जाएगी, कर्फ्यू नाफिज कर दिया जाएगा, लेकिन गोली कोई भी नहीं चलाई जाएगी। तो स्टूडेंट्स ने पूरा इरादा किया होता कि वो निकलेंगे और वो पूरा का पूरा इस चीज़ के ऊपर एहतजाज अपना रिकॉर्ड करेंगे और वो ढाका की तरफ मार्च करेंगे और जाके जिधर शेख हसीना साहिबा रहती हैं, जिस घर की फुटेज वगैरह काफ़ी देख रहे हैं आपको, उसको देख के आपको एक ख़ास दिन की याद भी आती होगी क्योंकि वहाँ पे ऐसे वाक़यात पेश हुए हैं। तो ये सारा वाक़या जो है वो उसके जाके उसको घेराव करेंगे और वहाँ पे जाके वो धरना देंगे, वहाँ पे जाके अपना प्रोटेस्ट करेंगे और वहाँ पे जाके उनसे रेजिग्नेशन लिया जाएगा। खैर वो नहीं होता, आर्मी चीफ़ इंटरवीन करते हैं। आर्मी चीफ़ कहते हैं कि जी कि पहले 2 बजे एक बांग्लादेशी लोकल टाइम 2 बजे एक ख़ताब होगा, उसके बाद वो ख़ताब को पोस्टपोन करते हैं और उसी दौरान जो है कि 45 मिनट दिए जाते हैं शेख हसीना साहिबा को कि आप रिज़ाइन करें और दफ़ा हो जाएं यहाँ से, आपको कोई ख़ताब वताब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हालात आपकी वजह से ऑलरेडी आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं क्योंकि सिर्फ आपकी एक डिक्टेटोरियल जहनीत की वजह से ये सारे के सारे मामलात होते गए हैं। खैर ये तो था थोड़ा सा रिकैप, थोड़ा सा बैकग्राउंड, जो कि एक इस चीज़ के ऊपर मैंने आपको बताया कि क्यों ये हुआ था, कब ये हुआ था और कैसे कैसे ये सारे मसले मसाइल होते रहे थे। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको एक बता चलें कि बांग्लादेश को सारी की सारी दुनिया ये कह रही थी कि एक वन पार्टी सिस्टम वहाँ पे चल रहा है। वन पार्टी रूलिंग पार्टी जो है वो सिर्फ वन पार्टी डेमोक्रेटिक कंट्री बना हुआ है।
کیونکہ وہاں پہ جو خالدہ ضیاء تھیں ان کو اریسٹ کروایا ہوا تھا، جو باقی کی جماعت کے لوگ تھے ان کو رضاکار کہا جاتا، رضاکار یعنی کہ ان کو غدار کہا جاتا تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ کافی سارے لوگوں کے جیلوں میں ڈالا ہوا تھا، انٹلیکچوئل جو تھے ان کو جیلوں کے اندر ڈالا ہوا تھا، کافی ساری چیزیں جو میں پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں، وہ آپ میرے چینل پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ دوسرا، اب جو ایک مین جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں، جس کے اوپر ایک میں اپنا ناقص ایک انالیسس دینا چاہ رہا ہوں، کہ لوگ یہ بات کریں کہ یار بھی لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی بنگالیوں کو کہ جو آرمی ہے ٹھیک ہے وہ اپنی مرضی کی ایک حکومت بنے گی اور آرمی ہی کنٹرول کرے گی، اور وہ اس کو تشبیہ دے رہے ہیں پاکستان کے ساتھ، لیکن میرا ایسا ماننا نہیں ہے، کیونکہ جو یوتھ ہے نا بنگلہ دیش کی، وہ انہوں نے ہی 1990 کے اندر 1990 کے اندر مارشل لاء ختم کروایا تھا، وہی لوگ نکلے تھے پروٹیسٹ کرنے کے لیے، اور یہ وہی یوتھ ہے جو اپنے روڈ سیفٹی میئرمنٹس کے لیے بھی پروٹیسٹ کرتی ہے اور اپنی باتیں یہ منواتی ہے۔ اس کے بعد یہ وہی لوگ ہیں جو 2018 کے اندر بھی نکلے تھے کوٹا سسٹم کو ختم کرنے کے لیے۔ اس کے بعد یہ وہی لوگ ہیں جو اب نکلے اور جس کی وجہ سے یہ ایک ڈکٹیٹر خاتون کو بھی ریزائن کرنا پڑ گیا۔ تو یہ ایک کہہ لیں کہ قوم ہے، کسی بھیڑ کی بات نہیں ہو رہی، کسی ہجوم کی بات نہیں ہو رہی، یہ بنگالی بنگلہ دیشی یہ ایک قوم ہے ٹھیک ہے، جو اپنے حقوق کے لیے کھڑی ہونا جانتی ہے، جو اپنے حق کو جانتی ہے، جو اپنی چیز کو سمجھتی ہے، جو انقلاب کو لانا جانتی ہے۔ پاکستان کے اندر یہ چیز نہیں ہو سکتی، کیونکہ آپ سب سے پہلے دیکھ لیں کہ وہاں پہ جا کے تو لسانیت کے مسئلے آ جائیں گے ٹھیک ہے، اس کے بعد ایک قومیت کا مسئلہ آ جائے گا ٹھیک ہے، اس کے بعد اپنی برادری کا ایشو آ جائے گا، اور یہ سارے معاملات ہوتے جائیں گے۔ ہم نے ایک یہ واضح طور پہ ایک آج کی جو ہماری ایک پارٹی جو رولنگ پارٹیز ہیں وہ ساری کی ساری ایک زمانے کے اندر خود کہتی رہیں کہ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، لیکن وہ اب خود ہی اپنی ساری ڈیل کر کے، اپنی ساری سیٹنگ کر کے، الیکشن کو رگ کر کے حکومت کے اندر آ کے بیٹھی ہوئی، جس کو ہم سنتے رہتے ہیں کہ جی کہ فارم 47 کی گورنمنٹ ہے، فارم 47 کی گورنمنٹ ہے۔ تو خیر یہاں پہ بات ہی الگ ہے ٹھیک ہے، پاکستان کے ساتھ اس کا کوئی کمپیریزن نہیں ہو سکتا۔ ہاں خدا نہ خواستہ اگر یہ احمقانہ حرکت ہوتی ہے وہاں پہ، تو آئی ایم پریٹی مچ شور کہ تاریخ کو دیکھتے ہوئے، ہسٹری کو دیکھتے ہوئے، جو وہاں کی یوتھ ہے وہ دوبارہ سے نکلے گی اور وہ اپنے حقوق کے لیے، ایک ڈیموکریٹک رائٹس کے لیے اپنے ڈیموکریٹک موومنٹ چلائے گی۔ لیکن اس کو کمپیئر کرنا پاکستان کے ساتھ، یہ ایک نہیں، مزہ نہیں آتا اس بات کے اوپر۔ اس کی مثال چھوٹی سی ہے کہ میں نے آج اپنے یہاں پہ بنگالی کولیگ کو میں نے کہا کہ یار یو گیز ہیو ڈن دا ایکسیپشنل جاب، کنگریچولیشنس۔ اس نے مجھے یہ نہیں بولا آگے سے تھینک یو، اس نے یہ نہیں بولا کہ یار وی ہیو ڈن گڈ جاب ٹھیک ہے، اس نے کوئی اپریسیشن نہیں دی، اس نے کوئی آگے سے مجھے شکریہ نہیں بولا، اس نے مجھے آگے سے یہ بولا کہ سم تھنگ ریلیٹڈ ٹو دیٹ سملر تھنگ شوڈ بی ہیپن ان پاکستان، دیر از اے نیڈ ان پاکستان۔ تو یہ ساری بات ہے۔ اب اگر قوم کو اپنے پیروں کے اوپر کھڑا ہونا ہوتا ہے نا، اپنے حقوق کے لیے لڑنا ہوتا ہے، تو وہ اس کو پہلے قوم بننا ضروری ہے۔ لیکن ہمارے یہاں قوم نہیں ہے، ہمارے برادری سسٹم ہے، ہمارے لسانیت کا مسئلہ ہے، ہمارے صوبائیت کا مسئلہ ہے، ہمارے یہاں شہر سے ایک محبت اتنی ہے کہ جی کہ اس شہر کو پریورٹی دیا جائے۔ خیر وہ زیادتیاں ہوتی نہیں ہیں، کچھ لوگوں کے ساتھ یہ ہماری تاریخ کے اندر انفارچونیٹلی بہت ساری زیادتیاں ہوتی نہیں ہیں، نہ ہی ہمارے عدالتی نظام اتنا اچھا ہے انفارچونیٹلی، نہ ہی ہمارے یہاں کانسٹیٹیوشن کی کوئی اتنی عزت ہے، وہ ہم سارے دیکھ ہی چکے ہیں۔ تو یہ سارے مسئلے مسائل ہیں بھائی، جس کے اوپر جو بھی ایک آپ بات کرنی ہے، جو بھی آپ سمجھ لیں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی کہ کوئی کمپیریزن نہیں بنتا۔ آپ شیخ حسینہ کا نواز شریف سے کمپیریزن کر لیں، آپ شیخ حسینہ کا عمران خان کے ساتھ کمپیریزن کر لیں، زرداری کے ساتھ کر لیں، کوئی بھی کمپیریزن نہیں بنتا۔ وہ اپنے آپ میں ایک تھیں، یہ سارے اپنے آپ میں ایک ہیں۔ تو یہاں پہ تو بنگلہ دیش کی جہاں تک بات ہے، وہ سارے لوگ اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوئے تھے، کوئی ایک فرد کے لیے نہیں، کسی ایک پرسنالٹی کے لیے نہیں۔ وہ اسٹوڈنٹس اگر آج بھی مارچ کر رہے تھے، آج بھی پروٹیسٹ کر رہے تھے، تو وہ اپنے ساتھی اسٹوڈنٹس کے لیے کر رہے تھے، وہ کسی ایک بندے کے لیے نہیں کر رہے تھے۔ تو یہاں پہ تو صرف ایک بندے کی محبت کے اندر ہی سب لوگ سوٹے ڈنڈے کھا رہے ہوتے ہیں، اپنے لیے کوئی بھی نہیں کھا رہا ہوتا۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔